वेलकम इरानी में टेलीविजन लाइन ते ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान वज़ीर रह चुके हैं, MP रह चुके हैं, GDA की मरकज़ी क़यादत हैं, फंक्शनल की मरकज़ी क़यादत हैं, सरदार रहीम साहब मेरे साथ हैं। सरदार साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब, थैंक यू। सरदार साहब, जिस तरह के हालात हैं आपको जो लग रहा है, आपको पता है अभी तक डिसाइड होना है वज़ीर आज़म, और जिस तरह के नाम आ रहे हैं, मुख्तलिफ नाम आ रहे हैं, उसमें साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तसद्दुक़ हुसैन जिलानी है, साबिक सेक्रेटरी खारजा जलील अब्बास जिलानी है, सादिक संजरानी का, हाफिज़ शेख का, मोहम्मद मियां सुमरो का, काफ़ी लोगों के नाम आ रहे हैं। बस नाम तो ऐसा होना चाहिए जिसके ऊपर एतमाद हो। क्या कहेंगे सरदार साहब? जी बिल्कुल, देखें वज़ीर आज़म जो भी सेलेक्ट होता है वो एक महदूद अरसे के लिए होगा। मतलब जो 90 दिन की शर्त तो शायद अब पूरी नहीं हो सकती क्योंकि डिलिमिटेशंस वगैरह होंगे, तो लोगों का ख्याल यही है कि कम से कम साल सवा साल तो होगा जब तक इलेक्शंस हो सकें और नई हुकूमत तश्कील पा सके। तो इस साल डेढ़ साल में इस वक्त पाकिस्तान की जो माशी हालत है वो ऐसी है कि कोई स्टेबल गवर्नमेंट होनी चाहिए और ऐसे लोग होने चाहिए जो मईशत को समझते हैं और पाकिस्तान को जो है इस मुश्किल से अगर दलदल से निकाल नहीं सकती तो कम से कम डूबने से बचा सके। सही। तो मैं समझता हूँ कि ये सोच लेकर जो है मुंतखब करना चाहिए जो भी अबूरी वज़ीर आज़म होगा, और बाकी आइन के तहत होना चाहिए। तो ये हमारी सोच है। सरदार साहब, सिंध के अंदर मुख्तलिफ नाम चल रहे हैं, आपने भी अपने नाम दिए हैं, क्या कहेंगे? जी, हमने MQM के साथ जो है वो एक अंडरस्टैंडिंग हमारी हो गई है और उसकी कमेटी हमारी बन गई है। उसमें हमारे इजलास हो चुके हैं और दीगर भी जो सियासी जमातें हैं, जमीयत उलमा इस्लाम है, दूसरे लोग हैं, उनसे भी हमारी अंडरस्टैंडिंग है। तो हम बड़े मजबूत किस्म के हमने नाम सामने हमारे पास हैं, लेकिन उसका हमने ऐलान इस वजह से नहीं किया क्योंकि ये प्रोसेस सिंध में अभी शुरू नहीं हुआ है। वफाक की अभी असेंबलियाँ तहलील हुई हैं, वज़ीर आज़म का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है। तो जो यहाँ पर सिंध में असेंबली तहलील होगी, हालांकि पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आला रिकॉर्ड पे हैं ये कहते हुए कि जब नेशनल असेंबली की तहलील होगी नेशनल असेंबली, तो हम सिंध असेंबली भी तहलील करने की जो है समरी भेज देंगे गवर्नर को, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो भारत जब भी होती है ज़्यादातर रोक नहीं सकते हैं, तो हमारा ख्याल है कि कल परसों तक हो जानी चाहिए। उसके बाद फिर हम फाइनल नाम जो है वो डिस्कस करके तय हमारे में, लेकिन वो फिर हम वज़ीर आला को जो आईनी एक रिक्वायरमेंट है वो हम पूरी करेंगे और वज़ीर आला हमें नाम भेजेगा लीडर ऑफ द अपोजिशन को, और लीडर ऑफ द अपोजिशन उनको हमारे नाम देगी। उसके बाद जो डिस्कशन होगा, जो भी नतीजा होगा वो लोगों से कुछ खबरें लीक हुई हैं, डॉक्टर सफदर आबादी साहब का नाम आपने दिया है। जी, उनका नाम दिया? मैं तो आपको, क्योंकि हमने तो ये फैसला किया है कि नाम रिलीव नहीं कर रहे हैं। सही। लेकिन जो नाम लीक हुए हैं वो सही होंगे। ठीक है। सर, आपको पता है कि एक दफ़ा फिर उसी डिस्कशन पे आ गए हैं जो कुछ महीने से चल रहा था कि एक साइफर साजिश है, साजिश के तहत उसको लाया गया है। आज अमेरिकन मीडिया में वो साइफर जो है वो जो लीक किया गया है वो पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर लीक हो गया है, क्योंकि जिस तरह तहरीक चेयरमैन PTI के जो चेयरमैन थे उन्होंने कहा था कि ये साजिश हुई। उस टाइम के जनरल साहब, आर्मी चीफ मोहतरम जनाब जनरल बाजवा साहब ने कहा था कि कोई साजिश नहीं हुई थी। क्या कहेंगे? मेरा ख्याल अब ये किस्सा पारीना हो गया है, इसको उठाना जो है वो शायद उससे किसी को फायदा नहीं है। पाकिस्तान को क्या फायदा होगा कि हुई थी नहीं हुई थी, क्या हुआ था नहीं हुआ था। बहरहाल जो इस वक्त सिचुएशन है वो यही है कि इलेक्शंस हों और एक मैंडेट वाली हुकूमत जो कायम हो और पाकिस्तान को इस मुश्किल से निकालने की कोशिश की जाए। सदर साहब, सिंध के अंदर इत्तेहाद MQM के साथ आपका जो है
ایک انڈرسٹینڈنگ تو ہوئی ہے کہ کوئی نام ایسا آ جائے جس کے اوپر جو ہے نا الیکشن ہو اور بہترین نام ہو، جس طرح فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. آگے چل کے ایم کیو ایم کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ، کیونکہ جے یو آئی کے پروگرام میں بھی آپ تھے، ڈاکٹر صفدر عباسی صاحب بھی تھے، سب تھے. جے یو آئی کے ساتھ بھی لاڑکان عوامی اتحاد میں عباسی خاندان تو ہے. آگے چل کے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر جے یو آئی کے ساتھ بھی کوئی اتحاد ہو سکتا ہے؟ جی بالکل. دیکھیں یہ جو ایم کیو ایم کے ساتھ ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے یہ صرف الیکشن کے لیے یا عبوری حکومت کے وزیر اعلیٰ کے نام دینے کے لیے نہیں ہے. یہ لانگ ٹرم ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے. نہ صرف ہم مل کے حکومت بنائیں گے اور نہ صرف ہم دونوں اس اشتراک میں شامل ہوں گے بلکہ دیگر جماعتوں کو بھی اس میں شامل کریں گے. مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب جب یونس سائیں کے گھر پر تشریف لائے تھے ان سے میں نے ہی بات کی تھی کہ لاڑکانہ اتحاد جو ہے وہ بہت کامیاب ہے. اس لاڑکانہ اتحاد کی طرز پر دیگر ڈسٹرکٹ سندھ کے جو ہیں اس میں بھی قائم کیے جائیں. تو انہوں نے ایگری کیا تھا اور راشد محمود سومرو صاحب کو یہ ٹاسک دیا تھا کہ یہ اس کو دیکھیں کہ اگر ایسا ممکن ہو سکے. اس کا ہی نتیجہ ہے کہ پھر راشد محمود صاحب کے جو ایک دعوت انہوں نے رکھی اور اس میں سندھ کے سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بلایا گیا اور سب کی رائے یہی تھی کہ ہمیں مل جل کر ایک پلیٹ فارم کریٹ کریں جس میں پیپلز پارٹی کی 15 سال کی جو مس رول ہے اور 15 سال کی جو کرپشن ہے اور 15 سال عوام کو جو تکلیفیں پہنچائی ہیں انہوں نے اس کو جو اس کی بےخنی کی جائے اور عوام کو ریلیف دیا جائے. تو یہ صرف ایم کیو ایم کے ساتھ یا دیگر کے ساتھ صرف یہ عبوری حکومت کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. یہ انشاءاللہ آئندہ کی نہ صرف حکومت پالیسیز اور جو عوامی ایک رد عمل ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے یہ اتحاد بنا جا رہا ہے. سردار صاحب بار بار وہ جیت کے بھی آئے ہیں. 15 سال حکمرانی کرنا کسی ایک پارٹی کا وہ ڈیپ روٹیڈ ہوتی ہے. آپ کو خود پتہ ہے کہ چاہے بیوروکریسی ہو چاہے جتنی بھی ایک پورا ڈھانچہ ہو اس کے اندر اس کا ایک بڑا کلیدی ایک رول ہوتا ہے. اور جس طرح جی ڈی اے ہے اتنے بڑے پیمانے پر اسٹرانگ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کا اکیلے سے مقابلہ کر سکیں. کیا کہیں گے؟ میر صاحب یہ تو آپ کی اوپینین ہے نا. ہاں لیکن جمہوریت اگر ہے تو پہلی بات شرط یہ ہے فیئر اینڈ فری الیکشن ہونے چاہیے. صحیح. اگر جو پیپلز پارٹی کے اپوائنٹڈ لوگ اور ڈی سی اور فلانے اگر الیکشنز کروانے کے ذمہ دار ہوں گے تو ظاہر ہے کہ نتیجہ بھی جو ہے لوگوں کے مینڈیٹ کے خلاف آئے گا اور الیکشن کو چوری کیا جائے گا جیسے لوگ کہتے ہیں. تو لیکن اور اگر فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں گے تو پھر لوگوں کا مینڈیٹ جو اصل میں ہے وہ سامنے آئے گا. تو مینڈیٹ اس صورت میں آئے گا جب لوگوں سے کو یہ محسوس ہوگا کہ جو 15 سال میں ان کو ریلیف دیا گیا ہے یا تکلیفیں دی گئی ہیں. تو آپ بچے سے آج سندھ میں پوچھ لیں کسی سے وہ یہی آپ کو بتائے گا کہ تکلیف دی گئی ہے کیونکہ نہ اسکول ہے نہ ہیلتھ فیسلٹی ہے نہ نوکری ہے نہ روڈ رستہ ہے نہ سیلاب کے زدگان کو کوئی ریلیف ہے. یعنی کہ کوئی بھی ایسا جو انسٹیٹیوشن نہیں ہے جو لوگوں کی خاطر کام کر رہا ہو. صرف پیسے بنانے کی مشینیں بنا دی ہیں انہوں نے سارے انسٹیٹیوشنز کو اور یہ مزے ٹوٹ رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی عوام اس کے خلاف جو ہے الیکشن کے میں ووٹ کے ذریعے سے ریئیکٹ کرے گی اور انشاءاللہ تعالی ان کو پکی چھٹی پہ بھیجیں گے انشاءاللہ. یہی ہمارا مقصد ہے اور یہی اسی وجہ سے یہ سارا الائنس بنایا جا رہا ہے. سردار صاحب بڑی مہربانی تاں جی تاں ٹائم ڈنو تاں جو موقف تاں جو پوائنٹ آف ویو جی ڈی اے ایم کیو ایم جے یو آئی ایف یہ ورکنگ ریلیشن شپ یعنی کہ ایک اتحاد ٹھائण जे लाइ त जीअं पीपल्स पार्टी खे सिंध जे अंदरि टफ टाइम ॾेई सघिजे. नाज़रीन इन सां गॾु इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.